अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम पार्ट 302 का लेक्चर नंबर 7 स्टार्ट करने लगे हैं। मिड टर्म प्रिपरेशन के लेक्चर्स बनाए जा रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि ये आपके लिए बहुत यूजफुल रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के लेक्चर में हम हिस्टोरिकल मूवमेंट को डिटेल में समझेंगे। ये वो मूवमेंट था जिसने इवेंचुअली पाकिस्तान की क्रिएशन की तरफ मुस्लिम्स को लीड किया। ठीक है, पाकिस्तान मूवमेंट की असल जो शुरुआत थी वो थी वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस 1857 के साथ। ठीक है, ये जो जंग थी ये 10 मई 1857 को मीरठ से स्टार्ट हुई थी, जो उस वक्त यूनाइटेड प्रोविंस का हिस्सा था। इस इवेंट ने ब्रिटिश, हिंदू और मुस्लिम्स तीनों की पॉलिटिक्स को कंप्लीटली चेंज कर दिया था। ये जंग किसी रिलीजियस बेसिस पर नहीं हुई थी, बल्कि इसके पीछे इकोनॉमिक और सोशो कल्चरल रीजंस थे। लेकिन हिंदुओं ने इस वॉर का जितना भी इल्जाम था वो मुसलमानों पे डाल दिया, और ब्रिटिश को ये इम्प्रेशन दिया गया कि जो मुसलमान है वो ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी कर रहे थे। ठीक है, इस पॉइंट के बाद मुसलमान उनके जो पॉलिटिकल अवेकनिंग का नया फेज था वो स्टार्ट हुआ। 1857 के बाद हिंदुओं ने मुस्लिम आइडेंटिटी और मुस्लिम कल्चर के खिलाफ जो है वो मूवमेंट्स स्टार्ट किए। इसी बैकग्राउंड में उर्दू हिंदी कंट्रोवर्सी 1867 का इशू जो है वो सामने आया। उर्दू लैंग्वेज मुसलमानों की पहचान बन चुकी थी, क्योंकि मुगल पीरियड में उर्दू को इम्पोर्टेंस हासिल थी। हिंदुओं ने डिमांड की कि उर्दू की जगह हिंदी को ऑफिशियल लैंग्वेज बनाया जाए। ये मूवमेंट स्पेशली बनारस में स्टार्ट हुई, जहां हिंदुओं ने उर्दू के खिलाफ डेमोन्स्ट्रेशंस किए। इस कंट्रोवर्सी ने हिंदू मुस्लिम डिफरेंसेस को और ज्यादा एक्सपोज किया। सर सैयद अहमद खान ने इसी वक्त प्रेडिक्ट कर लिया कि हिंदू मुस्लिम यूनिटी फ्यूचर में पॉसिबल नहीं रहेगी। उन्होंने समझ लिया था कि दोनों नेशंस की आइडेंटिटीज और इंटरेस्ट जो हैं वो अलग अलग हैं। हिंदू उर्दू को रिमूव कर देना चाहते थे, क्योंकि वो उसे मुस्लिम हेरिटेज का सिंबल मानते थे। ये कंट्रोवर्सी टू नेशन थ्योरी की अर्ली फाउंडेशन बनी। ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट इवेंट था इंडियन नेशनल कांग्रेस का फॉर्मेशन, जो कि 1885 में हुआ। इस ऑर्गेनाइजेशन को एक ब्रिटिश ऑफिसर A.O. ह्यूमे ने स्टैब्लिश किया। इनिशियली इसका पर्पस सोशल वर्क था, लेकिन बहुत जल्द ये पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन बन गई। कांग्रेस में मेजॉरिटी हिंदुओं की थी और धीरे धीरे ये हिंदू पॉलिटिकल पार्टी बनकर सामने आई। कांग्रेस ने मुस्लिम इंटरेस्ट को इग्नोर करना स्टार्ट किया और हिंदू नेशनलिज्म को प्रमोट करना शुरू कर दिया। इसी वजह से मुस्लिम्स को महसूस हुआ कि उन्हें अपनी सेपरेट पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन की जरूरत है जो उनके राइट्स प्रोटेक्ट करे। ठीक है, अब हम आते हैं एक और बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट की तरफ, जो कि है पार्टीशन ऑफ बंगाल 1905। उस वक्त बंगाल का एरिया अराउंड 189,000 स्क्वायर माइल्स था और पॉपुलेशन अप्रॉक्स 80 मिलियन थी। इतनी बड़े प्रोविंस को मैनेज करना डिफिकल्ट हो गया था, इसलिए ब्रिटिश गवर्नमेंट ने 1905 में बंगाल को डिवाइड कर दिया, ईस्ट बंगाल में और वेस्ट बंगाल में। ईस्ट बंगाल में मुस्लिम मेजॉरिटी प्रोविंस थे, जबकि वेस्ट बंगाल में हिंदू मेजॉरिटी प्रोविंस थे। मुस्लिम जो थे वो इस डिसीजन से बहुत खुश हुए, क्योंकि ईस्ट बंगाल बनने से मुस्लिम को एजुकेशनल और इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज मिलने लगी। उन्हें लगा कि अब वो अपनी सोशो इकोनॉमिक कंडीशन जो है वो इम्प्रूव कर सकेंगे। लेकिन जो हिंदू थे उन्होंने इस पार्टीशन की बहुत ऑपोजिशन की। कांग्रेस ने एंटी पार्टीशन मूवमेंट स्टार्ट किया। हिंदुओं ने प्रोटेस्ट, एगिटेशन और फॉरेन गुड्स बायकॉट कैंपेन जो है वो चलाई। उनका असल कंसर्न ये था कि ईस्ट बंगाल में उनका कंट्रोल जो है वो वीक हो रहा था। ठीक है, हिंदू प्रोटेस्ट की वजह से ब्रिटिश गवर्नमेंट ने 1911 में पार्टीशन ऑफ बंगाल कैंसिल कर दिया, जिसे एन्यूलमेंट ऑफ बंगाल कहते हैं। किंग जॉर्ज V की इंडिया विजिट के दौरान ब्रिटिश गवर्नमेंट किसी डिस्टर्बेंस से बचना चाहती थी, इसलिए पार्टीशन रिवर्स कर दिया गया। मुस्लिम्स इस डिसीजन से बहुत ज्यादा डिसअपॉइंट हुए, क्योंकि उन्हें लगता था कि उनके राइट्स फिर इग्नोर किए जा रहे हैं। ये इवेंट मुस्लिम्स के लिए एक टर्निंग पॉइंट बना और उन्होंने रियलाइज किया कि कांग्रेस कभी भी मुस्लिम इंटरेस्ट सपोर्ट नहीं करेगी। मुस्लिम्स ने अपने पॉलिटिकल राइट्स के लिए पहली ऑर्गेनाइज्ड एफर्ट शिमला डिस्पुटेशन 1906
کے تھرو کی۔ اس ڈیلیگیشن میں 35 پرومیننٹ مسلم لیڈر شامل تھے جو انڈیا کے ڈفرینٹ ریجنز کو ریپرزینٹ کر رہے تھے۔ یہ ڈیلیگیشن لارڈ منٹو سے ملا جو اس وقت وائس رائے آف انڈیا تھا۔ شملہ ڈسپیوٹیشن کا سب سے بڑا اچیومنٹ جو تھا وہ یہ تھا کہ مسلمز نے سیپریٹ الیکٹریٹ کا ڈیمانڈ جو ہے وہ آفیشیلی پریزنٹ کیا اور لارڈ منٹو نے اس پرنسپل کو ایکسپٹ بھی کر لیا۔ سیپریٹ الیکٹریٹ کا مطلب تھا کہ مسلمز اپنے ریپرزنٹیٹیوز خود الیکٹ کریں گے۔ یہ مسلم پولیٹیکل آئیڈینٹی کی بہت بڑی سکسس تھی۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں فرسٹ ورلڈ وار کی جو 28 جولائی 1914 کو سٹارٹ ہوئی اور 11 نومبر 1918 کو اینڈ ہوئی۔ انیشلی یہ وار برٹن اور جرمنی کے درمیان تھی لیکن بعد میں بہت سے کنٹریز اس میں انوالو ہو گئیں۔ برٹن کے ساتھ فرانس اور رشیا تھے اور جرمنی کے ساتھ ترکی اور اٹلی تھے۔ اس وار میں جرمنی اور اس کے الائز ڈیفیٹ ہو گئے، ان کو شکست ہوئی۔ ورلڈ وار 1 کے بعد برٹش نے ترکی اور آٹومن خلافت کے اگینسٹ ہارش پالیسیز اڈاپٹ کی۔ اس پر انڈین مسلمز نے اسٹرانگ ریئیکشن دیا۔ اسی بیک گراؤنڈ میں خلافت موومنٹ سٹارٹ ہوئی۔ اس موومنٹ کو لیڈ کیا مولانا محمد علی جوہر، مولانا شوکت علی اور بی اما نے۔ انڈین مسلمز ترکی کے خلیفہ کو پوری مسلم امہ کا لیڈر سمجھتے تھے، اس لیے انہوں نے برٹش انٹرونشن کے خلاف موومنٹ چلائی۔ خلافت موومنٹ نے سب کانٹیننٹ میں ماس موبلائزیشن انٹروڈیوس کی۔ پہلی بار مسلمز لارج اسکیل پر پولیٹیکلی ایکٹیو ہوئے۔ آلدو موومنٹ اپنے گولز اچیو نہ کر سکی لیکن اس نے مسلم پولیٹیکل اویئرنیس کو بہت اسٹرانگ بنا دیا۔ اب آتے ہیں ایک ہسٹورک ایونٹ کی طرف جو کہ تھا الہ آباد ایڈریس 1930۔ یہ ایڈریس علامہ محمد اقبال نے دیا جب وہ آل انڈیا مسلم لیگ کے اینول سیشن کے پریزیڈنٹ تھے۔ علامہ اقبال نے پروپوز کیا کہ پنجاب، NWFP، سندھ، بلوچستان کو ملا کر ایک سیپریٹ مسلم اسٹیٹ بنائی جائے۔ انہوں نے کہا کہ مسلم لینگویج، ریلیجن، کلچر اور اکانومی کی بیسس پر ایک سیپریٹ نیشن ہے اور انہیں اپنا ہوم لینڈ ملنا چاہیے۔ یہ پاکستان کا پہلا کلیئر آئیڈیا تھا۔ ٹھیک ہے، 1938 میں آل انڈیا مسلم لیگ کا اینول سیشن پٹنہ میں ہوا۔ اس سیشن میں SM شریف کی لیڈرشپ ایک کمیٹی بنائی گئی ان کی لیڈرشپ میں، جس کا پرپس یہ انویسٹیگیٹ کرنا تھا کہ کانگریس پروونس میں مسلمز کے ساتھ کیا بیہیویئر ہو رہا ہے۔ کمیٹی نے اپنی رپورٹ 1939 میں سبمٹ کی جسے شریف رپورٹ کہا جاتا ہے۔ رپورٹ میں مینشن کیا گیا کہ کانگریس پروونسز میں مسلمز کے ساتھ ڈسکریمنیشن اور اپریشن ہو رہا ہے اور ہندو مسلم رائٹس وائلیٹ کر رہے ہیں۔ یہ رپورٹ مسلمز کے فیئر کو اور اسٹرانگ کرتی ہے۔ پاکستان موومنٹ کا سب سے امپورٹنٹ ایونٹ جو تھا وہ تھا لاہور ریزولوشن کا۔ یہ ریزولوشن 24 مارچ 1940 کو آل انڈیا مسلم لیگ کے اینول سیشن میں پاس ہوا جو لاہور میں ہوا تھا۔ اس ریزولوشن نے آفیشلی ڈیمانڈ کیا کہ مسلمز کے لیے سیپریٹ انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ بنائی جائے۔ اسی ریزولوشن نے انڈیا کی پارٹیشن اور پاکستان کی کریشن کو کلیئر روڈ میپ دیا۔ لاہور ریزولوشن پاکستان موومنٹ کا ٹرننگ پوائنٹ تھا کیونکہ اب مسلمز کا گول بالکل کلیئر ہو گیا تھا۔ اسی وجہ سے اسے پاکستان ریزولوشن بھی کہا جاتا ہے۔ اگر ہم پورے ہسٹوریکل موومنٹ کو دیکھیں تو ہمیں سمجھ آتا ہے کہ 1857 سے لے کر 1940 تک مسلمز گریجولی پولیٹیکل اویئرنیس اور سیپریٹ آئیڈینٹی کی طرف موو کرتے رہے۔ اردو ہندی کنٹروورسی ہوئی، کانگریس فارمیشن ہوئی، پارٹیشن آف بنگال ہوا، شملہ ڈسپیوٹیشن ہوا، خلافت موومنٹ چلی، الہ آباد ایڈریس ہوا، شریف رپورٹ پیش کی گئی اور فائنلی لاہور ریزولوشن دی گئے۔ یہ تمام ایونٹس پاکستان کو بنانے کی فاؤنڈیشن بنے۔ فائنلی لاہور ریزولوشن 1940 نے مسلم لیگ کو ایک کمپلیٹ پولیٹیکل موومنٹ میں ٹرانسفارم کر دیا اور پاکستان بنانے کا مشن آفیشلی اسٹارٹ ہو گیا۔ ٹھیک ہے جی، تو اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا یہ لیکچر یہی مکمل ہوتا ہے۔ لیکچر تو کافی لیندی ہے لیکن میں نے اس کو کافی شارٹ کر کے
तमाम इम्पोर्टेंट पॉइंट्स, इम्पोर्टेंट इवेंट्स को एक जगह कलेक्ट किया ताकि आसानी से आपको ये लेक्चर समझ आ सके और आप तमाम इम्पोर्टेंट डेट्स, इम्पोर्टेंट इवेंट्स और नाम जो हैं वो याद रख सकें। ठीक है? मुझे पूरी उम्मीद है कि ये लेक्चर आपको समझ आया होगा। ठीक है? और मेरी मेहनत आपको पसंद आए तो आप ज़रूर इसको लाइक कीजिएगा, इस वीडियो को अपने फेलो स्टूडेंट्स के साथ शेयर कीजिएगा और अपनी राय से मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में आगाह कीजिएगा। ठीक है जी, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना हरगिज़ ना भूलिएगा मेरा चैनल, ताकि तमाम इम्पोर्टेंट अपडेट्स इसी तरह आप तक पहुँचती रहें। मैं इंशाअल्लाह ताला अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ जल्द हाज़िर होंगी, तब तक आप सब अपना बहुत ख़याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।